ज़कात भी दो किस्म का है, हर काम दो किस्म का, एक शरीयत का है, एक तरीकत का है। तो अभी आपको शरीयत का इल्म होगा तो शरीयत के ऊपर चलेगा, तो फिर भी आपको तरीकत का इल्म आएगा। तो इसको मीनिंग क्या है? शरीयत ये एक एसेंशियल जो हमारे पहला जानना चाहिए तौबा कैसे करना, इसके बाद फर्ज आइन जो चीज़ नमाज रोज़ा ये इबादत करने के लिए पहले वजू चाहिए, वजू चाहिए। इसलिए एक सलूक जो बंदा करने का पहले कोई पीर को औलिया अल्लाह को मानने के लिए जब जाता है उसको थोड़ा सा भी इल्म चाहिए, किसको हाथ में आप हाथ दे रहा है, किसको साथ जा रहा है, ये सही है, ये जाहिल तो नहीं है, ये अल्लाह का, ये इल्म तो कम से कम होना चाहिए, माँ से बाप से कोई अच्छा बंदा से, ये शरीयत का इल्म है। अभी जब आपको ये मिल गया तो आपको ये इल्म आपको क्या देता है? आपको अकीदा दुरुस्त करता है। इल्म आपको क्या देता है? अकीदा दुरुस्त करता है। जो अकीदा दुरुस्त होने का बाद आपको नमाज पढ़ने के लिए आया ना, हमारे 5 पिलर क्या है? ईमान जो अकीदा है, इसके बाद नमाज है, इसके बाद रोज़ा है, इसके बाद ज़कात बहौस, ये दो जो कैपेसिटी जिसको अल्लाह ने ताकत दिया उसके लिए आया था। लेकिन पहला 3 क्या है? ईमान, नमाज, रोज़ा, हर बंदा के लिए ये कंपल्सरी है। अभी आपको एक ही इल्म, आपको शरीयत का जो चीज़ है ना, इसके बाद जब ये हो जाता है बंदा के बाद, तो बंदा दूसरा रास्ता में जाना चाहिए। हज़रत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने अपना किताब में लिखा, जो उन्होंने इंग्लिश में जो ऐसा कहता, जो बंदा he who doesn't establish the foundation of his building, its pillar will collapse। ये जो बंदा अपना फाउंडेशन को सही तरीका से, बेसिक जो फाउंडेशन है उसको सही तरीके से, उसको पिलर क्या होता है? कोलैप्स हो जाता है, गिर जाता है। तो हमारे शरीयत का इल्म, शरीयत में जो मजबूत नहीं है, तो आप जितना इबादत करो, जितना जिक्र करो, वो एक दिन आपको क्या हो जाता है? कोलैप्स हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। इसलिए हमारे चाहिए पहले शरीयत को इल्म के ऊपर जोर देना, हमारे नमाज रोज़ा जो ईमान क्या है, अकीदा का बारे इल्म हासिल करना हमारे चाहिए। इसके बाद हमारे जो है सुलूक को रास्ता में जाने के लिए, सुलूक क्या है? बेसिकली सुलूक स्पिरिचुअल डिसिप्लिन, आपका जो रूहानी जो डिसिप्लिन है, चलने का तरीका है, इसको सुलूक कहते हैं। इसको अंदर क्या क्या है? इसको अंदर जो सुलूक का अंदर पहले है अस्कार है। अस्कार आपको मालूम है ना, जो अपना बुजुर्गान दीन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित हुआ था, जो अस्कार है उसको ऊपर जोर देना। इसको बाद मुजाहिदा है, इसको बाद सामत है, उजाला है, रियाजत है और खलवा है। मैं एक एक करके आपको बोलेगा ये सुलूक क्या है। बेसिकली शरीयत पहले, कंडीशन क्या है? मान तरीकत को पहले शरीयत है। अब शरीयत जो बंदा चलता है, अकीदा से दुरुस्त किया था, इसके बाद नमाज 5 टाइम नमाज मुकम्मल तरफ से कंप्लीट कर रहा है, अल्लाह का फर्ज का ऊपर चलता है, तो इसको बंदा को चाहिए अपने मुकम्मल रास्ता जो है सुलूक का मंजिल है, जो रास्ता आपको अल्लाह तक ले जाएगा। किधर ले जाएगा? अल्लाह तक ले जाएगा। जो रास्ता आपको सिंसियरिटी दिखाएगा, जो रास्ता आपको अकीदा को दुरुस्त करेगा, जो रास्ता के आपको अंदर कोई शक नहीं होगा, जो रास्ता आपको हर हमेशा मजबूती से दिल से आपको अल्लाह तक ले जाएगा। इसके लिए पहला जो चाहिए जो अस्कार है, अस्कार का मायना ये है जो कुरान करीम से और कोई औलिया अल्लाह जिसका सनद है, जो सज्जा शरीफ हम पढ़ता है ना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो की तो अच्छा तरीका से एक सनद मिला, जो तरबियत अच्छा मिला बुजुर्गों से, ऐसा बंदा ने जो कुरान और हदीस का रोशनी में जो आपको अज़कार पढ़ने के लिए देता है फर्ज नमाज के बाद, वो अज़कार को आपको कभी कज़ा करना नहीं चाहिए। वो अज़कार का ऊपर आपको क्या करना चाहिए? जोर देना चाहिए। तो आपको सुलूक का मंजिल में कामयाबी होगा, अल्लाह का राह हक में चलने का कामयाबी आएगा। ये अज़कार पहला नंबर है, डेली रूटीन जो है फर्ज के बाद। दूसरा बोलता है मुजाहिदा। अभी मुजाहिदा किसको कहता है? जो इंग्लिश में मुजाहिदा कहता है स्ट्रगल अगेंस्ट लेजीनेस, ईगो एंड वर्ल्डली डिस्ट्रक्शन। ये कहता है आप जो मुजाहिदा करता है ना, फाइटिंग कर रहा है, क्या है? आपका जो लेजीनेस है, आप जो लेजी है, सुस्त है, आप जो काम शरीयत का हुक्म में, इबादत में, अच्छा काम पे आप टाइम से नहीं करता है। हम जैसे फजर का अजान हो रहा है, हम सोया हुआ उठ के करेगा,
ہمارے ابھی نماز کے ٹائم ہے پر اس کے ساتھ پڑھنا چاہیے. بہت کام ہے ایسا جو جیسا ہمارے لیزینس کا وجہ سے ہم کیا کرتے ہیں, ہم پیچھے چلا جاتا ہے, تو کام صحیح طریقے سے نہیں ہوتا ہے. اس کے اوپر آپ کو فائٹ کرنا ہو, یہ کہتا ہے مجاہدہ. اس کے بعد کہتا ہے کیا ہے, جے آپ کا جو ایگو ہے, ہمارے جو نفس امارہ ہے, ہمارا جو تکبری ہے, ہم دکھاوا کام کرتا ہے, اس کو بارے ہم کو کیا کرنا ہو, فائٹ کرنا ہوا. جو کچھ میرے پاس ہے یہ دکھاوا ہونا نہیں چاہیے, اللہ کے لیے ہونا چاہیے. میرے پاس جو کچھ ہے یہ اللہ کا طرف سے ہے, تو یہ میرے دکھانا نہیں ہے. جن نماز پڑھ رہا ہے, ذکر کر رہا ہے, اللہ کے لیے کر رہے ہیں. ادھر کون کیا بولے گا یہ ہمارے سننا نہیں چاہیے. اور یہ بولتا ہے جو دنیا بھی جتنا جو ڈسٹریکشن ہے, جو آپ کا کام کے عبادت میں اللہ کا حکم ماننے سے جو آپ کو وال ہے, آپ کو جو پردہ ہے, جو چیز ہے, اس سے ہٹ کے آپ کو اللہ کا عبادت کرنا ہوا. ادھر خوف کرنا نہیں چاہیے. جدھر اللہ نے حکم دیا تھا بھائی تم سچائی راستہ میں چلو, حلال کمائی کرو, حرام سے خود کو کیا رکھو, دور رکھو. ابھی آپ کوئی کام پہ جا رہا ہے, کوئی بزنس کر رہا ہے, کوئی جگہ میں جا رہا ہے, ابھی آپ کو اندر یہ آ رہا ہے بھائی میں 100% حلال کرے گا تو میرے تو دنیا نہیں چلے گا, میرے کاروبار برباد ہو جائے گا, میرے جاب چلا جائے گا, میرے بیوی بچے نہ کھا کے رہے گا. تو یہ کیا ہے, یہ ورلڈلی ڈسٹریکشن ہے. یہ آپ کو دنیا کیا کر رہا ہے, آپ کو فیملی کے سامنے لے آ رہا ہے, آپ کو نئی بات کو سامنے لے آ رہا ہے, آپ کو سوسائٹی کو سامنے لے آ رہا ہے. میں جو یہ حلال راستہ میں چلے گا نا, اللہ کا حکم تو چلے گا نا, تو میرے چلے گا نہیں, میں تو برباد ہو جائے گا. یہ کیا لے آ رہا ہے آپ کو, دنیا بھی ورلڈ جو ڈسٹریکشن ہے وہ آپ کو سامنے لے آ رہا ہے, آپ کو دماغ ڈال رہا ہے, وسوسہ ڈال رہا ہے. اس کو پیچھے جب آپ اس کو چھوڑ کے اس کو مجاہدہ کہتا ہے نا. بھائی میں اللہ کا حکم میں ماننا ہی ہوا, اللہ بولتا ہے جو کچھ ہو میرے ماننا ہی ہوا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو راستہ دیکھا ہے وہ میرے I have to follow whatever Rasulullah sallallahu alaihi wasallam show us, guide us, or whatever Allah said, I have to follow. So if you follow them, so that time is called mujahida, struggle. This is the mujahida. آپ کو سمجھ آ گیا مجاہدہ کس کو کہتا ہے؟ اللہ کا حکم ماننے کے لیے جو رکوات آتا ہے, what kind of رکوات جیسا آئے نا, اس سے آپ کو کیا ہونا, آپ کو اللہ کا حکم کے اوپر چلنا چاہیے. وہ آپ کو پتا, آپ کو کوئی بھی اٹیک آپ کو روکے گا تو اس کا آپ کو پتہ نہ ہوگا. یہ اس کو بات حضرت صاحب کہہ رہا ہے سمت, جو سائلنس, یہ عربی کا سمت ہے جو اس کو کہتا ہے سائلنس تھی. یہ کیا کہتا ہے آپ کو انگلش میں, گارڈنگ دا ٹنگ فرام انلیس اسپیچ. آپ نے اپنا جبہ کو سیکورٹی گارڈ کا طرح حفاظت کرنا ہر ہمیشہ, وداؤٹ کوئی ضرورت نہیں ایسا بات سے جبہ کو, ٹنگ کو آپ کو کیا کرنا ہوا, حفاظت کرنا ہوا. ہم ضرورت نہیں ہے پھر بھی ہم بات شروع کر دیتا ہے, ایسا بات کرتا ہے جو آتا ہے ہم چھوڑ دیتا ہے. تو یہ آپ کو روحانیت کو, آپ کو عبادت کو, ہر کچھ کیا کرتا ہے, آپ کو برباد کر دیتا ہے. دیکھو آپ نماز پڑھا تھا, نماز کمپلیٹ کیا تھا, ابھی آپ راستہ میں دوست کے ساتھ ملاقات ہوا, تو دوست کے ساتھ بات کر رہا ہے, دوست کوئی کوشچن آپ کو پوچھ رہا ہے, بات ہو رہا ہے ایک دوسرے کے ساتھ, آپ کو دل سے ایسا بات آ رہا ہے جو سانس نہیں, جو ضرورت نہیں ادھر بولنے کی, ایسا بات ہے جس کا آپ کو گناہ ہو رہا ہے, جو بات سے آپ کو پورا جتنا کمایا وہ برباد ہو رہا ہے. ایسا بات سے آپ کو ہر ہمیشہ آپ کو اسے گارڈ دینا ہوا, سیکورٹی گارڈ کا طور آپ کو ہر ہمیشہ آپ کو خود حفاظت کرنا ہو. کوئی نہیں آپ کا حفاظت کرے گا, خود کو حفاظت کرنا ہو. جب کوئی اولیاء اللہ کا راستہ میں چلنے والا اپنا ٹانگ کو, اپنے جبہ کو, اپنے بات سے دنیا کا جو درست ہے اس سے آپ کو حفاظت کرے گا, ہر ہمیشہ یاد خدا ذکر اللہ میں جبہ کو رکھے گا, وہی اچھا بندہ جلدی کامیابی ہوتا ہے.